पैदा है रब्बे जलील के बबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। तमाम नाजरीन को अस्सलामु अलैकुम। व्यूअर्स, आज हम आपको लेकर चलेंगे वस्ती यूरोप के एक छोटे मगर बाकमाल मुल्क ऑस्ट्रिया की सैर पर, जिसके बारे में आप बहुत सी मालूमात आज से पहले नहीं जानते होंगे। हमारे चैनल पर नए आने वालों से जल्दी से हमारे चैनल स्पाइडर बुल और बॉर्न टीवी को सब्सक्राइब कर लें। व्यूअर्स, कुदरती मनाजर भी खानों की तरह रिज्क होते हैं। आपके कदमों ने मौत से पहले अपने हिस्से की ज़मीनों को ज़रूर छूना होता है। आपकी आंखों ने बंद होने से पहले आपके हिस्से के मंजरों का जायका भी ज़रूर चखना होता है। ऑस्ट्रिया वस्ती यूरोप का एक मुल्क है जिसे सरकारी तौर पर जमहूरिया ऑस्ट्रिया भी कहा जाता है। ऑस्ट्रिया जर्मन ज़ुबान के वर्ड ऑस्ट्रो से निकला है, जिसका मतलब है ईस्ट यानी मशरक। ऑस्ट्रिया के मशरक में हंगरी और स्लोवाकिया, शुमाल में जमहूरिया चेक, जनूब में स्लोवेनिया, इटली, मगरब में स्विट्ज़रलैंड और शुमाल मगरब में जर्मनी है। इस खुशकीबंद मुल्क को कोई समंदर नहीं लगता। नाजी जर्मन लीडर हिटलर ऑस्ट्रिया के एक गांव में पैदा हुआ था। यूरोप का मशहूर दरिया डेनूब जर्मनी से आकर ऑस्ट्रिया के शुमाल में बहता है। इसके किनारे ऑस्ट्रिया का दारुल हुकूमत वियना वाक़ है। माजी में ये कहावत मशहूर थी कि जब ऑस्ट्रिया को छींक आती है तो पूरा यूरोप छींकने लगता है। मुल्क का मौजूदा सदर अलेक्जेंडर वैन डर बेलन है। ऑस्ट्रिया बरआज़म यूरोप के वस्त में वाक़या खुश्की से घिरा हुआ एक मुल्क है। ऑस्ट्रिया की सरजमीन बुलंद पहाड़ों पर मुश्तमिल है और यहाँ अल्प्स पहाड़ी सिलसिला वाक़ है। मुल्क का 32% रकबा सतह समंदर से 500 मीटर से भी कम बुलंद है। इसका बुलंद तरीन मुकाम 3797 मीटर बुलंद है। आबादी की अक्सरियत जर्मन ज़बान बोलती है और इसे मुल्क की सरकारी ज़बान का दर्जा भी हासिल है। दीगर मकामी ज़बानों में क्रोशियन, हंगरी और स्लोवेनियन शामिल हैं। ऑस्ट्रिया की बुनियादें हमें रोमन दौर से मिलती हैं। जब 15 कबल मसीह में सेल्टिक सल्तनत पर रोमनों ने कब्ज़ा किया तो उसे एक सूबा बना दिया। पहली सदी ईस्वी में ये सारा इलाका आज के ऑस्ट्रिया के ज़्यादातर हिस्सों पर मुश्तमिल था। 788 ईस्वी में यहाँ मसीहत मुतारफ़ कराई गई। हैस्बर्ग बादशाहत के दौरान ऑस्ट्रिया को यूरोप की बड़ी ताकतों में से एक शुमार किया जाने लगा। 1867 में ऑस्ट्रियन सल्तनत की जगह ऑस्ट्रिया हंगरी ने ले ली। पहली जंग अजीम के अख्ताम पर 1918 में ऑस्ट्रो हंगरियन सल्तनत का ज़वाल हुआ। 1919 में पहली ऑस्ट्रियन जमहूरिया कायम हुई। 1938 में नाजी जर्मनी ने इस पर कब्ज़ा करके इसे अपने अंदर शामिल कर लिया। ये कब्ज़ा दूसरी जंग अजीम के अख्ताम तक यानी 1945 तक जारी रहा, जिसके बाद ऑस्ट्रिया पर इत्तेहादियों का कब्ज़ा हो गया और उन्होंने ऑस्ट्रिया की खुद मुख्तारी जमहूरी हैसियत बहाल कर दी। इसी साल ऑस्ट्रिया की पार्लिमान ने एक ऐलान जारी किया जिसके तहत ऑस्ट्रिया को मुस्तकिल तौर पर गैर जानिबदार मुल्क करार दे दिया गया। आज ऑस्ट्रिया फेडरल पार्लिमानी जमहूरिया है जिसमें 9 वफाकी रियासतें शामिल हैं। इसका दारुल हुकूमत वियना है और ऑस्ट्रिया का सबसे बड़ा शहर भी। वियना की आबादी 20 लाख से ज़ायद है। हॉलीवुड के मशहूर अदाकार टर्मिनेटर 2 से शोहरत हासिल करने वाले अमेरिकी रियासत कैलिफोर्निया के गवर्नर आर्नल्ड श्वार्ज़नेगर का तल्लक भी ऑस्ट्रिया से है। ऑस्ट्रिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग डीसी टावर 1 है जो दारुल हुकूमत वियना में है। इसकी हाइट 220 मीटर और इसके 60 फ्लोर है। ऑस्ट्रिया अपनी पहाड़ी ट्रेनों की वजह से भी जाना जाता है। ऑस्ट्रिया की सबसे बड़ी कंपनी रेड बुल है और ऑस्ट्रिया का अमीर तरीन शख्स रेड बुल कंपनी का मालिक टेटखेश मैतखेश है, जिसकी दौलत की मालियत 37 अरब डॉलर है और दुनिया का 37वां अमीर तरीन शख्स भी। जर्मन कंपनी पोर्शे का मालिक फर्डिनेंड पोर्शे भी ऑस्ट्रियन है। ऑस्ट्रिया का 62% हिस्सा अल्प्स की पहाड़ी सिलसिले में घिरा हुआ है। ऑस्ट्रिया यूरोप का वो मुल्क है जो 62% अशिया को रीसाइक्लिंग करता है। ऑस्ट्रियन हफ्ते में 45 घंटे काम करते हैं। ऑस्ट्रिया यूरोप में लग्जमबर्ग के बाद दूसरा मुल्क है जिसमें बेरोज़गारी की शरह सबसे कम है। आलमी एटमी तवानाई एजेंसी IAEA का दफ्तर भी वियना में है। ऑस्ट्रिया की 88 लाख की आबादी में मुसलमान 6 लाख से ज़ायद हैं। इनमें सबसे ज़्यादा तुर्क हैं। खैबर पख्तूनख्वा में बनने वाली पहली इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी जो कि ऑस्ट्रिया के तावन से बनाई जा रही है। ब्रूक एल्प्स के दामन में ऑस्ट्रिया का एक खामोश मगर मुतमिन गाँव है। आप जब भी इस गाँव को देखेंगे आपको ये सर्दियों की धूप में लेटा हुआ बैल महसूस होगा, शाद, मुतमिन, खामोश और जुगाली करता हुआ। गांव के 3 अतराफ सब्ज पहाड़ हैं। पहाड़ों से नदियां और ठंडी हवाएं गांव में उतरती हैं। शाम के वक्त जब सूरज की किरणें अपने धागे समेटती हैं तो हवाओं की दस्तक में इजाफा हो जाता है।
رات اترتے ہی گاؤں میں اندھیرے، تیز شور مچاتی ہوئی ہواؤں اور پانی کے کہکہوں کے سوا زندگی کی تمام علامتیں سو جاتی ہیں۔ یہ گاؤں اس رومانوی سڑک کا دروازہ ہے۔ یہ سڑک 48 کلومیٹر لمبی ہے اور یہ دنیا کی خوبصورت ترین سڑکوں میں شمار ہوتی ہے۔ یہ سڑک ہائی الپائن روڈ یا پینارامک روڈ کہلاتی ہے۔ بروک اس روڈ کا نقطۂ آغاز ہے۔ آپ جو ہی سڑک پر سفر شروع کرتے ہیں، آپ کے دونوں اطراف جنت کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ یہ سڑک اکتوبر کے وسط تک بند ہو جاتی ہے۔ دونوں اطراف گھاٹیاں ہیں۔ گھاٹیوں میں پائن کے اونچے درخت، جنگلی سیب، چیری اور بلو بیری کے پودے ہیں۔ دور نیچے گاؤں نظر آتا ہے، چراغ گاہیں بھی اور چمنیوں کا دھواں بھی۔ ہائی الپائن روڈ پر لاتعداد ویو پوائنٹ ہیں اور ریسٹورانٹ بھی۔ آپ رک کر برف میں تصویر بھی بنا سکتے ہیں اور چائے کافی لے سکتے ہیں۔ وہ خواب کی دھن میں لپٹا ہوا ایک ایسا منظر ہوگا جو صدیوں کے لیے روح کا لباس بن جاتا ہے۔ آسٹریا یورپی یونین کا وہ واحد ملک ہے جو نیٹو کا ممبر نہیں ہے۔ دنیا کی پہلی عورت جس نے نوبل پرائز حاصل کیا تھا وہ بھی آسٹرین تھی۔ آسٹریا میں سب سے بڑا بزنس موت ہے۔ جب کوئی مرتا ہے کہا جاتا ہے خوبصورت لاش، کیونکہ آسٹریا میں سب سے زیادہ کمائی کا بزنس لاشوں کو دفنانے والوں کا ہے۔ ملک میں 82.3% آسٹرین آباد ہیں، 5.2% یوگوسلیوز، 2.7% جرمن، 2.2% ترک اور 1% ہنگرین اور 6.6% مختلف ممالک کے باشندے آباد ہیں۔ آسٹریا کا کل رقبہ 83,879 مربع کلومیٹر ہے، جو دنیا میں 113ویں نمبر پر شمار ہوتا ہے۔ آسٹریا کی کل آبادی 88,25,000 کے قریب ہے، جو دنیا میں 106ویں نمبر پر شمار ہوتا ہے۔ آسٹریا کا جھنڈا دنیا کے قدیم ترین جھنڈوں میں سے ایک ہے۔ ویورز، آپ کو بتاتے چلیں، سلائی مشین بھی آسٹریا کے جوزف مادر سپرگر نے ایجاد کی تھی۔ آسٹریا کو دنیا کے امیر ترین ممالک میں سے ایک مانا جاتا ہے۔ آسٹریا کا GDP 435 ارب ڈالر ہے اور فی کس آمدنی 49,247 ڈالر سالانہ ہے۔ آسٹریا میں معیار زندگی بہت بلند ہے اور 2017 میں اسے دنیا بھر میں انسانی ترقی کے اعتبار سے 14واں درجہ دیا گیا۔ ویورز، آپ کو جان کر حیرانی ہوگی، آسٹریا کی 1/4 آبادی اس کے دارالحکومت ویانا میں رہائش پذیر ہے۔ آسٹریا 1955 سے اقوام متحدہ کا رکن ہے۔ 1995 میں یہ یورپی یونین کا رکن بنا۔ 1995 میں ہی آسٹریا نے شینجن معاہدے پر دستخط کیے اور 1999 میں یورو کو اپنا لیا۔ آسٹریا کی کرنسی یورو ہے۔ ویانا میں دنیا کا سب سے پرانا چڑیا گھر 1752 میں بنایا گیا۔ آسٹریا میں ڈرائیونگ رائٹ ہینڈ ہے۔ آسٹریا میں کھانا شروع کرنے سے پہلے آسٹرین کہتے ہیں گٹن ایپٹیٹ۔ آسٹریا کے پرانے بادشاہوں کی لاشیں دوسرے لوگوں کی طرح ایک جگہ پر دفن نہیں ہوتی تھیں، بلکہ 3 مختلف قبرستانوں میں دفن کیے جاتے تھے۔ ان کے دل نکال کر ایک قبرستان میں اور جسم دوسرے قبرستان میں، باقی اعضاء تیسرے قبرستان میں دفنائے جاتے تھے۔ سکیٹنگ آسٹریا کا مشہور کھیل ہے۔ آسٹریا میں سپا لینے سے پہلے ڈاکٹر کی اجازت لینا ضروری ہے۔ شون برن محل، جسے موسم گرما کا محل بھی کہا جاتا ہے، اس میں 1440 کمرے ہیں۔ سٹیف کلر ریسٹورنٹ دنیا کا سب سے پرانا ریسٹورنٹ ہے، جو 803 عیسوی میں قائم ہوا اور اب تک چل رہا ہے، اور اسے یورپ کی سب سے پرانی کمپنی ہونے کا بھی اعزاز حاصل ہے۔ ویانا کے قبرستانوں میں 25 لاکھ سے زائد قبریں ہیں، جو زندہ انسانوں سے بھی زیادہ ہیں۔ آسٹریا کی 50.8% سے زیادہ آبادی موٹاپے کا شکار ہے، جو تمام یورپی ممالک میں سب سے زیادہ ہے۔ دنیا کے 19 نوبل پرائز آسٹرین نے حاصل کیے ہیں۔ آسٹریا میں یورپ کی دوسری سب سے اونچی چوٹی بروس لوکنر ہے، جس کی ہائٹ 2423 میٹر ہے۔ سلمبرگ کی کرمل فالز یورپ کی قدیم ترین آبشار ہے، جس کی اونچائی 380 میٹر ہے۔ آسٹریا کا کالنگ کوڈ +43 ہے۔ آسٹریا کی انٹرنیٹ ڈومین نیم .at ہے۔ آسٹریا میں انٹرنیٹ سپیڈ 34.26 Mbps ہے، جو عالمی رینکنگ میں 24ویں نمبر پر شمار ہوتی ہے۔ آسٹریا میں ایک سائنٹیفک نمائش کے دوران حاضرین نے $4000 مالیت کی سمنتھا نامی فیمیل روبوٹ کے ساتھ اس قدر دست درازی کی کہ بیچاری کو توڑ پھوڑ کر رکھ دیا۔ کون کہتا ہے مہذب معاشروں میں فرسٹریٹڈ لوگ نہیں ہوتے؟ آسٹریا کے رہائشی نے اپنا نام تبدیل کر کے زیبرا رکھ لیا۔ اس شخص کے دادا نے 1950 کی دہائی میں اپنا نام تبدیل کر کے زیبرا رکھا تھا۔ آسٹریا کی آئینی عدالت نے اپنے فیصلے میں کہا زیبرا کئی دہائیوں تھے اس خاندان کا نام۔
آسٹریا کی فوج کی تعداد 1,70,000 ہے، جس میں 25,000 ایکٹیو سولجر اور 1,45,000 ریزرو آرمی ہے۔ ویورز، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اسے اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کیا کریں، اس سے ہمیں مزید اچھی ویڈیو بنانے کا حوصلہ ملتا ہے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔